अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम शुरू करने जा रहे हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। 1801 में ये किया गया और ये पहला एक्सपेरिमेंटल प्रूफ है जो प्रूव करता है कि लाइट अपनी नेचर में वेव है, और ये इंटरफेरेंस के रिजल्ट्स के थ्रू प्रूव करता है कि लाइट वेव है। अब इंटरफेरेंस में क्या होना है जी, दो मोनोक्रोमेटिक लाइट्स यानी सिंगल फ्रीक्वेंसी लाइट और कोहेरेंट यानी जिनका फेज डिफरेंस कांस्टेंट है यानी फ्रीक्वेंसी सेम है, दो सेम फ्रीक्वेंसी की लाइट सुपरपोज करेंगी तो इंटरफेरेंस होगा। तो हमें चाहिए दो सेम फ्रीक्वेंसी की लाइट्स, वैसे हासिल करना मुश्किल है, तो हम एक काम ये करेंगे कि मोनोक्रोमेटिक लाइट लेंगे और उसको दो स्लिट से गुजार कर हम कोहेरेंट वेव्स हासिल करेंगे। स्लिट क्या है, अपने हाथ की उंगली मिलाइए, इनके दरमियान आपको थोड़ी सी दर्ज नज़र आ रही होगी, ये स्लिट है। तो इस तरह की स्लिट्स हम लेंगे और हमें चाहिए दो वेव्स जो जहाँ से निकल रही हैं दोनों स्लिट से निकलेंगी तो वो इन फेज़ होनी चाहिए। वी हैव टू मेक इट श्योर कि इन फेज़ वेव्स शुरू हों। अब ये तो बड़ा मुश्किल काम है। अगर हम डबल स्लिट से गुजारेंगे, ये एक स्क्रीन है जिसमें दो स्लिट्स हैं, स्लिट यानी दर्ज, पंजाबी में कहते हैं चीत। तो यहाँ से दो मोनोक्रोमेटिक लाइट लेंगे, दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगी, बाकी लाइट ये स्क्रीन ब्लॉक कर लेगी। इस स्लिट से निकल के जाने वाली वेव ये कोहेरेंट होंगी, लेकिन ये इन फेज़ कैसे निकलेंगी? इन फेज़ होने के लिए एक ही शर्त है कि जो वेव फ्रंट यहाँ पे पहुँचे वो एक ही वेव फ्रंट दोनों स्लिट्स पे पहुँचे। लाइट प्रोपेगेट करती है चूँकि वेव फ्रंट्स की शक्ल में, तो एक ही वेव फ्रंट जब यहाँ पे पहुँचेगा, देखिए ये ओरिजिनल सोर्स है, प्राइमरी सोर्स है, स्फेरिकल वेव फ्रंट जनरेट करेगा। यहाँ पे इस वेव फ्रंट पर मौजूद हर पॉइंट सेकेंडरी सोर्स के तौर पे बिहेव करेगा, चूँकि ये सारे पॉइंट्स एक ही वेव फ्रंट पर हैं, इसलिए ये सारे इन फेज़ होंगे। ये सेकेंडरी वेवलेट जनरेट करेंगे तो वो भी सारे इन फेज़ होंगे। तो वी जस्ट हैव टू मेक इट श्योर कि दोनों स्लिट्स पे एक ही वेव फ्रंट पहुँचे ताकि यहाँ से जो लाइट निकले वो इन फेज़ हो, ताकि उसके बाद टारगेट स्क्रीन पे जब ये सुपरपोज करेंगी तो ब्राइट इमेज बनेगा या डार्क इमेज बनेगा, ये डिपेंड करना चाहिए इनके दरमियान पाथ डिफरेंस पे। यहाँ पे इन फेज़ होनी चाहिए जहाँ से ये निकलेगी लाइट, तो यहाँ पे एक ही वेव फ्रंट आना चाहिए। अब होगा ये कि अगर आपके पास सोर्स ऑफ लाइट यहाँ पे किसी जगह पे है तो वहाँ से यहाँ तक आते आते वेव फ्रंट्स पहले स्फेरिकल होंगे, लेकिन वो उनका रेडियस बढ़ता जाएगा तो यहाँ तक पहुँचते पहुँचते तकरीबन प्लेन वेव फ्रंट बन जाएंगे। अब हमें ये श्योर नहीं होगा कि वो प्लेन वेव फ्रंट जब यहाँ पहुँचेंगे, ये देखिए जैसे मैंने यहाँ बनाया है, अगर ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया तो हो सकता है इस स्लिट के ऊपर तो वेव फ्रंट पहुँच गया है, यहाँ पे नहीं पहुँचा। ये देखिए अगला वेव फ्रंट यहाँ पे आ गया, यहाँ पे तभी पहुँचा ही नहीं, अगला वेव फ्रंट यहाँ पे, तो इस जगह पे एक और वेव फ्रंट आ रहा है, यहाँ पे क्रेस्ट आ रहा है, यहाँ पे शायद ट्रफ आ जाए। तो इस सूरत में ये यकीनी नहीं होगा कि दोनों पे जो सोर्स ऑफ लाइट है ये इन फेज लाइट प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ये तो हमें एम्बिग्विटी रह जाएगी, अब हार्म सा रह जाएगा। हम ये नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि ये बात यकीनी हो कि एक ही वेव फ्रंट यहाँ पे आए। उसके लिए ज़रूरी क्या है? उसके लिए जनाब ज़रूरी ये है कि एक ही वेव फ्रंट दोनों पे आए, और अगर प्लेन वेव फ्रंट है वो स्क्रीन के बिल्कुल पैरेलल आए। अब ये तो हमें कौन सा वेव फ्रंट नज़र आ रहे होंगे, ये मुश्किल काम है। हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए एक और काम करते हैं। हम ये करते हैं कि हम यहाँ लेते हैं मोनोक्रोमेटिक सोर्स, वहाँ से वेव फ्रंट निकल के आएंगे। अब वो वेव फ्रंट आ रहे हैं, उनके रास्ते में हम एक स्क्रीन रखेंगे जिसमें सिंगल स्लिट होगी। मोनोक्रोमेटिक सोर्स से निकल के लाइट यहाँ तक पहुँचते पहुँचते स्क्रीन तक पहुँचते पहुँचते वेव फ्रंट प्लेन हो जाएंगे। अब ये प्लेन वेव फ्रंट चाहे सीधे आएँ चाहे टेढ़े आएँ, जैसे मर्जी आएँ, लेकिन वो वेव फ्रंट जो यहाँ पे पहुँचेगा, इस वेव फ्रंट पर मौजूद हर पॉइंट सेकेंडरी सोर्स के तौर पे बिहेव करेगा। और जब ये सेकेंडरी सोर्स के तौर पे बिहेव करेगा तो वो जो स्लिट के ऊपर आएगा वो सोर्स बनेगा, ये वेवलेट जनरेट करेगा, सेकेंडरी वेवलेट जनरेट करेगा। चूँकि ये पॉइंट सोर्स है इसलिए स्फेरिकल वेव फ्रंट जनरेट करेगा। तो मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात,
آپ جو لیکچر دیکھ رہے ہیں، جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ ایک تو یہ نوٹ کیجئے پلین ویو فرنٹس کو سفیریکل ویو فرنٹ میں کنورٹ کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کو سنگل سلٹ سے گزاریں. آفٹر پاسنگ تھرو سنگل سلٹ پلین ویو فرنٹ ول بی کنورٹیڈ انٹو سفیریکل ویو فرنٹس. اب یہ سمیٹری میں ہوں گے بالکل. ہمیں صرف یہ کرنا ہے کہ اس اسکرین کے بالکل پیرالل ایک اور اسکرین ہم نے یہاں پہ لگانا ہے، اور اس اسکرین میں ڈبل سلٹس لگانا ہے. 2 سلٹس اس اسکرین میں لگانا ہے ہم نے، اور اس طرح سے کہ ان دونوں سلٹس کے درمیان میں یہ سلٹ ہو، بالکل ذرا سمیٹری بنے گی. اب یہ سفیریکل ویو فرنٹ چلتے جائیں گے. اب یہاں تک پہنچتے پہنچتے ویو فرنٹ سفیریکل ہوں چاہے پلین ہوں گے تو اسکرین کے بالکل پیرالل ہوں گے. اگر سفیریکل ہوں گے تب بھی یہ دیکھیے یہاں پہ یہ والا حصہ تو بلاک ہو جائے گا جو میں ڈاٹر لائن سے لگا رہا ہوں. یہاں پہ یہ اب دیکھیے آپ کے ایک ہی ویو فرنٹ ہے جو دونوں سلٹس پر پہنچ رہا ہے. تو اس ویو فرنٹ پر موجود یہ والا پوائنٹ سیکنڈری سورس کے طور پہ بیہیو کریں گے، سیکنڈری ویو جنریٹ کریں گے جو سفیریکل ویو فرنٹ ہوں گے. چونکہ یہ ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، دونوں سلٹس پر جو پوائنٹ سورسز ہیں، یعنی یہ ایک ہی ویو فرنٹ پر موجود ہیں دونوں پوائنٹ سورسز. سو یہ ان فیز ویو فرنٹس جنریٹ کریں گے، ان فیز ویولیٹ جنریٹ کریں گے. تو اب یہ دونوں جو ویولیٹس آ رہے ہیں یہاں سے یہ ان فیز ہیں، اور سامنے ایک ٹارگٹ سکرین ہوگی جہاں پہ جا کے جب یہ سپر پوز کریں گے تو اگر کنسٹرکٹیو انٹرفیرنس ہوگی تو برائٹ امیج بنے گا. سلٹ چونکہ ایسے درز کی شکل میں ہے تو یہ فرنجز بنے گی، دھاریاں بنے گی. دھاریاں اگر آپ نے کبھی نہیں دیکھی تو آپ کو ایک دفعہ زیبرا دیکھنا چاہیے، اس پہ اوپر وائٹ بلیک فرنجز بنی ہوئی ہوتی ہیں. بالکل ایسی ہی برائٹ ڈارک فرنجز بنی ہوئی ہوں گی. بس یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جو ڈارک فرنجز ہیں وہ بلیک کلر کی ہوں گی، کیونکہ وہ تب ہوں گی جب کریسٹ اور ٹرفس ملیں گے. ان دیٹ کیس ویو ڈیمپ ہو جائے گی، ایمپلیٹیوڈ ختم ہو جائے گا تو ڈارکنیس ملے گی بلیک کلر کی. برائٹنس کبھی بھی وائٹ کلر کی نہیں ہوگی. برائٹنس کون سے کلر کی ہوگی؟ وہ اس کلر کی ہوگی جس کلر کی مونوکرومیٹک لائٹ آپ اوریجنل سورس سے یوز کر رہے ہیں. تو وہ گرین کلر کی ہو سکتی ہے، برائٹ فرنج گرین ہو سکتی ہے، یلو ہو سکتی ہے، اورنج ہو سکتی ہے، ریڈ ہو سکتی ہے، کوئی بھی کھٹی مٹھی کسی رنگ کی ہو سکتی ہے، وائٹ کلر کی نہیں ہوگی. تو اس طرح سے ڈبل سلٹ ایکسپیریمنٹ میں ڈبل سلٹ سے پہلے ایک سنگل سلٹ لگائی جائے گی تاکہ یہ اس بات کو انشور کرے گی کہ ویو فرنٹ سفیریکل ہیں جو ڈبل سلٹ تک جا رہے ہیں اور دونوں سلٹس تک ایک ہی ویو فرنٹ جا رہا ہے. تو اب ہم ینگز ڈبل سلٹ ایکسپیریمنٹ میں ٹارگٹ سکرین پہ جو برائٹ فرنج بنے گی اور جو ڈارک فرنج بنے گی اس کی کنڈیشنز کو ڈسکس کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے ٹارگٹ سکرین پہ بننے والی فرنجز اور ان کے لیے میتھمیٹیکل ریلیشنز. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.